अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ लोग बग़ैर किसी वजह के मुस्तकिल बीमार रहते हैं। डॉक्टरों को दिखाने के बावजूद भी कोई फ़ायदा नहीं होता और टेस्ट रिपोर्ट्स भी सही आती हैं। जब वो इलाज करवा कर थक जाते हैं और तबीयत में किसी तरह की बेहतरी नहीं पाते तो मायूसी उनको घेर लेती है। ऐसे में अगर कोई उन्हें किसी आमिल का बता देता है तो वो इस चक्कर में भी अपना पैसा और वक्त दोनों बर्बाद कर देते हैं और नतीजा वही सिफ़र। अक्सर लोग इस बात से गाफिल रहते हैं कि वो शदीद नज़र बद या जादू का शिकार हैं, बल्कि लोगों की अक्सरियत तो इस बात से ही इनकारी होती है कि उन्हें नज़र नहीं लग सकती या जादू वगैरह का कोई वजूद नहीं। ऐसे लोग हमेशा नुकसान उठाते हैं क्योंकि नज़र और जादू दोनों बरहक हैं और दोनों के बारे में और इनके इलाज के हवाले से अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद हैं। जो लोग नहीं मानते वो आखिरकार भारी नुकसान उठाते हैं। आज की वीडियो में आपको नज़र बद और जादू से बचाव के लिए एक अमल बताऊंगा जो कि निहायत आजमूदा है। अगर आप इसे रोज़ाना पढ़कर पानी पर दम करके पी लेते हैं तो इंशाअल्लाह जादू और नज़र बद दोनों से हिफाजत रहेगी और यही अल्लाह के कलाम की ताकत है। मगर इससे पहले कि वजीफ़ा बताऊं, आपसे गुजारिश करूंगा कि 5 वक्त नमाज और नेक आमाल की पाबंदी लाजिम करें, क्योंकि इंसान मुसीबतों में उसी वक्त गिरफ़्तार होता है जब वो अल्लाह की नाफरमानी करता है। क्योंकि इंसान अपने बारे में बेहतर जानता है कि वो कौन से रास्ते का मुसाफिर है। अगर वो नेक है तो उस पर अल्लाह की तरफ से आजमाइशें आती हैं और अगर वो बद है तो मुसीबतों में गिरफ़्तार हो जाता है और अल्लाह बेहतर जानने वाला ताकतवर है। आगे बढ़ने से पहले ये जानते हैं कि अगर आप भी अपने अंदर ऐसी कोई अलामत महसूस करते हैं और डॉक्टरी इलाज से आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो हो सकता है कि आप भी नज़र बद या जादू के शिकार हों। नंबर 1, अगर आपको बग़ैर किसी वजह के निस्यान भूलने की बीमारी लाहक हो गई हो, यानी कोई काम करने के बाद आपको ऐसा लगे कि वो काम नहीं किया या फिर काम करना ही भूल जाएं, तो मुमकिन है कि नज़र बद या जादू का असर हो। नंबर 2, अक्सर पेट में दर्द या गैस का होना, इंतहाई कम खाने के बावजूद ऐसा लगना कि ज़्यादा खा लिया या फिर खाया ना जाना और गैस की वजह से पेट का फूलना या मैदा में दर्द रहना, उल्टी मतली होना। नंबर 3, जिस्म में तवानाई की कमी महसूस करना और ताकतवर अशिया के इस्तेमाल के बावजूद अपने आप को गैर तवाना महसूस करना, हर वक्त थकन का एहसास रहना। नंबर 4, औरतों में अमूमन बालों का ज़्यादा गिरना और मुस्तकिल जुओं का पड़ना, पीरियड्स में बेकायदगी और चेहरे पर फोड़े पुंसियों का निकलना। नंबर 5, शाम होते ही तबीयत निढाल या ख़राब होना, कंधों और आँखों के पपोटे भारी होना, ज़्यादा जमाइयाँ आना और आँखों से बिला वजह पानी बहना। नंबर 6, मुख्तलिफ बीमारियों में घिरे रहना और बावजूद इलाज के अफाका ना होना, बिला वजह दिल उदास रहना या रोने का दिल चाहना, अपने आप को तन्हा समझना या तन्हाई पसंद हो जाना। नंबर 7, शौहर बीवी में शदीद इख्तिलाफ रहना, छोटी छोटी बातों पर झगड़ा और तलाक तक नौबत आ जाना, एक दूसरे से शदीद नफ़रत करना। नंबर 8, घर से चीज़ों का गायब हो जाना, जैसे पैसे या कपड़े वगैरह, कपड़ों का कटा हुआ मिलना, जैसे किसी ने कैंची से काटा हो, हाथ पैरों पर नील पड़ना। अगर इन अलामतों में से चंद या सारी अलामतें आप में मौजूद हैं तो आप भी नज़र बद या जादू का शिकार हो सकते हैं।
ان تمام چیزوں سے چھٹکارے کے لیے ایک عمل بتانے جا رہا ہوں جو آپ نے پانی کی بوتل پر روزانہ کرنا اور سارا دن وہی پانی پینا ہے۔ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ ایک پانی کی بوتل لے لیں جو آپ اپنے ساتھ رکھ کر آسانی سے کہیں بھی ساتھ لے جا سکیں۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، درمیان میں 7 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے: وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ۔ ترجمہ: اور اسی طرح ہم نے آزمائش میں ڈالا سلیمان کو، اور اس کے تخت پر ہم نے ایک جسد ڈال دیا، پھر اس نے رجوع کیا۔ پھر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ پھر 7 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ پھر 7 مرتبہ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ پھر 7 مرتبہ سورۃ الفلق پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اور آخر میں سورۃ الناس بھی 7 مرتبہ پڑھ کر بوتل کا ڈھکن کھول کر پانی پر دم کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اب صبح سے رات تک آپ نے اسی بوتل کا پانی پینا ہے اور بوتل میں پانی ملاتے رہنا ہے۔ بیچ میں کوئی اور مشروب بھی استعمال کر سکتے ہیں، مگر کوشش کیجیے گا کہ پانی یہی پئیں اور رات تک ختم کر کے اگلے دن دوبارہ نئے پانی پر دم کر لیں۔ آپ دیکھیے گا انشاءاللہ چند ہی دنوں میں آپ اپنے آپ کو بہتر محسوس کرنے لگیں گے
اور نظر بد اور جادو کا اثر بھی زائل ہوگا۔ اس کے بعد چاہیں تو یہ عمل روک دیجئے گا، چاہیں تو جاری رکھیے گا، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ مگر ایک بات کا خیال رکھیے گا کہ نماز کی پابندی لازم کیجیے گا اور حرام کاموں سے بچنے کی پوری کوشش کیجیے گا کہ اللہ پاک کی ناراضگی کا سبب ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا اور آگے کسی ضرورت مند کو ضرور فارورڈ کیجیے گا۔ شکریہ۔